हर तरफ पानी ही पानी, पूरा सिंध दरियाए सिंध बन गया। सैलाबी रैलों ने कयामत ढा दी। घर, फसलें, सामान सब बर्बाद। सैकड़ों देहात और कच्ची बस्तियां सफाई हस्ती से मिट गई। मटियारी, खैरपुर और नवाबशाह का हाल एक जैसा। हैदराबाद, ठट्टा, बदीम, मीरपुर खास और सांगढ़ में निजामे जिंदगी दरहम बरहम। पनुआकिल, उमरकोट और काचू भी तबाही की तस्वीर बन गए। टंडुवाला यार पानी में डूब गया। कहां जाएं, किससे फरियाद करें, मुतासरीन की दुहाइयां। मीरपुर खास में 15 घंटे मुसलसल बारिश। गलियां, स्कूल, अस्पताल और कारोबारी मराकज डूब गए। कच्चे मकान बह गए। जामपुर में सैलाबी रैले सब कुछ बहा ले गए। लोग बेयारो मददगार खुले आसमान तले जिंदगी गुजारने पर मजबूर। कोट मिठन में भी रोत कोही के पानी ने मकीनों को डुबो दिया। मुतासरीन ने प्लास्टिक चादर की खैमा बस्तियां कायम कर ली। बारिशों से 1 करोड़ लोग बेघर और 90% फसलें तबाह हो गईं। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह ने मुखय्यर हजरात से मदद की अपील कर दी। कहा, पूरा सिंध दरिया बन गया। सक्खर में 6 लाख क्यूसेक का रेला गुजर रहा है। 10 लाख खैमों की फौरी जरूरत है। मुतासरीन के लिए खाना पकाने के लिए गैस है न ईंधन। हैदराबाद से जैकाबाद तक तबाही और बर्बादी। सूबाई हुकूमत ने सिंध फ्लड रिलीफ फंड कायम कर दिया। पीपल्स पार्टी के अरकान असम्बली, सूबाई वज़रा, मुशीर और मुआवन खुसूसी का फंड में अपनी 1 माह की तनख्वाहें जमा कराने का ऐलान। शर्जील मेमन कहते हैं, ग्रेड 17 से ऊपर के तमाम मुलाजिमीन भी 5 दिन की तनख्वाह फ्लड रिलीफ फंड में देंगे। बलोचिस्तान का सिंध, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा से राबिता मुनक़िता। माल बरदार और छोटी गाड़ियों की लंबी कतारें। सूबे में 24 घंटे में मजीद 5 अफराद जाँ बहक। तादाद 230 हो गई। मुख्तलिफ मकामात पर 18 पुल टूट चुके। 710 किलोमीटर शहराएं शदीद मुतासिर। 26,897 मकान मुनहदिम और जुज़वी मुतासिर। 1,07,377 मवेशी हलाक। चमन में दीवार गिरने से बच्चा जाँ बहक। 30 से ज्यादा घर सैलाबी रैले की नजर। अहले वतन डूब रहे हैं, उन्हें बचा लीजिए। कदम बढ़ाइए, हाथ बटाइए। खाना, पानी, कपड़े, खैमे, जो हो सकता है जरूर कीजिए। दिल खोलकर मदद कीजिए। कश्ती को भंवर से निकालने के लिए खुद कदम उठाना पड़ेगा। कराची में बारिशों का नया स्पेल। मुख्तलिफ इलाकों में कहीं हल्की कहीं तेज बारिश। तालीमी इदारों में छुट्टी। जामिया कराची में आज और कल होने वाले पर्चे मुलतवी कर दिए गए। महकमे मौसमियात का कहना है कि सिंध में बारिशों का सिलसिला 26 अगस्त तक जारी रहेगा। कराची और हैदराबाद में 28 अगस्त को बल्दियाती इंतखाबात नहीं होंगे। इलेक्शन कमीशन ने सूबाई हुकूमत की दरख्वास्त पर दोनों शहरों में बल्दियाती इलेक्शन मुलतवी कर दिए। 24 जुलाई को भी बल्दियाती इलेक्शन मुलतवी हुए थे। इलेक्शन कमिश्नर ने 6 इदारों से रिपोर्ट लेने का कहा था। जमात इस्लामी का फैसला मानने से इनकार। कतर का पाकिस्तान में $3 अरब की सरमायाकारी का ऐलान। दोहा में वजीर आजम शहबाज शरीफ की अमीर कतर से मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल। शहबाज शरीफ को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। वजीर आजम का कतर में फीफा वर्ल्ड कप स्टेडियम का दौरा। फुटबॉल वर्ल्ड कप 2022 की मेजबानी के लिए तैयारियों का जायजा लिया। तमाम सार्फिन जिनका इस्तेमाल औसतन 200 यूनिट से कम रहता है, अगस्त के बिल पर उन पर जो फ्यूल प्राइस सरचार्ज लगा था उसको ख़त्म कर दिया गया कि ताजरों पर जो फिक्स्ड टैक्स लगाया गया था उसे भी ख़त्म कर दिया गया है। लेकिन ये चार्जेस जो हैं ये आपके ज़हन में होना चाहिए, ये उस अज़ाब इमरानी का तसलसल है। बिजली के भारी बिलों तले दबे आवाम को रिलीफ मिल गया। 200 यूनिट तक बिजली पर फ्यूल एडजस्टमेंट चार्जेस खत्म। वजीर तवानाई खुर्रम दस्तगीर ने खुशखबरी सुना दी। कहते हैं ताजरों पर फिक्स्ड टैक्स भी खत्म कर दिया। IMF को कोई मसला नहीं होगा। जून में सरचार्ज अजाब इमरानी का नतीजा है। हुकूमत का के इलेक्ट्रिक से 2-2 हाथ करने का ऐलान। चंद रोज से मुख्तलिफ शहरों में
بلوں کے خلاف مظاہرے جاری ہیں۔ بغاوت کے ملزم کی مزید جسمانی ریمانڈ کی درخواست مسترد، عدالت نے شہباز گل کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا۔ ملزم سے ابھی بھی کچھ تفتیش باقی ہے، زیر استعمال فون تاحال برآمد نہیں ہو سکا، پروسیکیوٹر کا موقف۔ گل کے وکیل کی جسمانی ریمانڈ کی مخالفت، الزام لگایا کہ شہباز گل کو الٹا کر کے برہنہ کر کے مارا گیا۔ شہباز گل آج پیشی پر حشاش بشاش اور مسکراتے نظر آئے۔ شہباز گل امریکہ سے نوکری چھوڑ کر پاکستان آیا، برہنہ کر کے مارا، عدالت میں تشدد ثابت ہو گیا۔ عمران خان کا ہری پور میں جلسے سے خطاب، کہا گل کی ذہنی حالت ایسی تھی کہ وہ بالکل ٹوٹ گیا تھا، ظلم کرنے والوں کو نہیں چھوڑیں گے، میں نے ایسا کیا کہ دہشت گرد بنا دیا گیا۔ خاتون جج اور پولیس افسران کو دھمکیوں پر انسداد دہشت گردی کا مقدمہ، عمران خان کل انسداد دہشت گردی عدالت میں پیش ہوں گے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے راہداری ریمانڈ منظور کیا تھا، 3 دن کے اندر ٹرائل کورٹ میں پیش ہونے کا حکم دیا تھا۔ خیبر پختونخوا الیکشن میں ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی، الیکشن کمیشن نے عمران خان اور اسد عمر پر 50-50 ہزار روپے جرمانہ عائد کر دیا۔ عمران خان اور اسد عمر کی جانب سے کوئی پیش نہ ہوا، عدم پیروی پر ضابطہ اخلاق جرمانے کے خلاف اپیلیں خارج۔ NA 75 ڈسکا ضمنی الیکشن میں دھاندلی، الیکشن کمیشن نے فردوس عاشق ابان اور عثمان ڈار سمیت 6 افراد کو ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا۔ PTI رہنماؤں کو انکوائری کمیٹی کے سامنے پیش ہونے کی ہدایت۔ PTI رہنماؤں پر 3 لاکھ روپے 20 پریزائڈنگ افسران میں بانٹنے کا الزام ہے۔ الیکشن ایکٹ میں ترامیم کے خلاف عمران خان اور شیخ رشید کی درخواستیں، سپریم کورٹ نے درخواستوں پر اعتراضات ختم کر دیے۔ رجسٹرار آفس کو کیسز جلد سماعت کے لیے مقرر کرنے کا حکم۔ بظاہر اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق مفاد عامہ اور بنیادی انسانی حقوق کا معاملہ ہے، خدشات دور کرنے کے بجائے اوورسیز کا ووٹ ختم کرنا درست نہیں، سپریم کورٹ کے ریمارکس۔ ڈالر پھر روپے کے چھکے چھڑانے لگا، اوپن مارکیٹ میں ڈالر 7 روپے مہنگا، 229 روپے کا ہو گیا۔ انٹر بینک میں ڈالر کی قیمت 72 پیسے اضافے سے 218 روپے 38 پیسے ہو گئے۔ پنجاب میں نوکریوں کی بندر بانٹ، درجہ چہارم میں 16,000 سرکاری نوکریاں MPS اور ٹکٹ ہولڈر کے ذریعے دی جائیں گی۔ درجہ چہارم میں بھرتیوں کے حوالے سے مکمل فہرست وزیر اعلیٰ پنجاب کو دے دی گئی۔ لاہور میں حکومتی اراکین کے لیے 1,720 بھرتیوں کا کوٹا ہوگا۔ BJP کے ایک اور رہنما کے گستاخانہ بیان پر بھارت میں مظاہرے، مسلمانوں کے سخت احتجاج پر BJP رکن راجہ سنگھ گرفتار، عدالت نے ضمانت پر رہا کر دیا۔ پاکستان کی بھی راجہ سنگھ کے بیان کی مذمت، ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ BJP کی طرف سے علامتی کارروائی مسلمانوں کے غم کو دور نہیں کر سکتی۔ عالمی برادری سے بھارت میں اسلاموفوبیا کی بگڑتی صورتحال کے نوٹس کا مطالبہ۔